ऐ लड़की, मैं तुझसे कुछ पूछ रहा हूँ। फिर इसने एक गहरी नजर मेरे चेहरे पर डाली, अपने आंसू साफ किए और कहने लगी, मेरा नाम नताशा है। मुझे मेरे अब्बा और मेरे कज़न आरफ ने कैद किया हुआ था और मुझे बहुत मारते थे। मैं उनकी एक ही बेटी थी, फिर भी कभी उन्होंने मुझसे प्यार नहीं किया। उन्हें बेटा चाहिए था और मैं बेटी हो गई और वो मुझे इस कैद खाने में बहुत मारते थे। आज मैं वहां से बचकर भाग निकली हूँ। मुझे अपनी माँ से मिलना है, लेकिन मुझे मालूम नहीं है कि वो कहाँ रहती है। मैंने 8 साल से अपनी माँ को नहीं देखा है और ना ही अब्बा ने मिलवाया है। सिर्फ आज रात यहाँ रहने दे, सुबह होते ही मैं यहाँ से चली जाऊंगी। प्लीज मुझे यहाँ रहने दे। मैंने कहा, तुम यहाँ जितनी देर रहना चाहती हो रह सकती हो, और सिर्फ इस वजह से कि तुम्हें कैद किया था और तुम एक लड़की हो। नहीं, वजह एक और भी है। मैंने पूछा, क्या तुम बता सकती हो? तो वो बोली, जब मैं 16 साल की हुई थी, अबू ने मुझे कहा कि तुम इस साल के इम्तिहानात नहीं दे सकती। इन दिनों में तुम्हारी शादी करनी है आरिफ से। आरिफ मेरे बड़े अबू का बेटा था। वो एक बुरा इंसान था, इसमें कोई अच्छाई नहीं थी, लेकिन मैं इससे शादी नहीं करना चाहती थी। मैंने साफ इनकार कर दिया। इस बात पर अबू भड़क उठे और जबरदस्ती शादी करवानी चाहिए, लेकिन मैंने शादी नहीं की और फिर अबू के साथ आरिफ ने मिलकर मुझे कैद कर दिया। मुझे जंजीरों से बांध कर रखा था और 3 दिन बाद खाना देते थे, जली हुई रोटी और प्याज के साथ। मैंने अबू से कहा, मुझे इस कैद से बाहर निकालो। आरिफ से शादी करना मंजूर है, मैं शादी करूंगी इससे। नहीं होगी तुम्हारी शादी, अब किसी से भी नहीं हो सकती। क्या तुम पहले की तरह घर आए मेहमानों को फिर से वापस भेजना चाहती हो? नहीं, अब तुम यहाँ मेरे और आरिफ के हाथों ही मरोगी। 3 दिन में एक मर्तबा हाथ खोलते थे और फिर ऐसे तड़पते तड़पते मुझे 8 साल हो गए। मैंने भागने की बहुत कोशिश की, लेकिन सब नाकाम रहा। यहाँ रुककर इसने एक गहरी सांस ली। मेरी पूरी तवज्जो इसकी कहानी की तरफ थी। फिर से वो बोली, मैंने कल अब्बा के आने से पहले ही एक सरिया अपने पास रख लिया था। जब अब्बा ने मुझे खोला तो मैंने खाना खाकर जल्दी से आरिफ के और अब्बा के सर पर सरिया मार दिया और वहां से भागने में कामयाब हो गई। मुझ में इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई थी, ये मैं खुद भी नहीं जानती हूँ, लेकिन इतना जरूर जानती हूँ कि मैंने सरिया मारकर उन दोनों को बुरी तरह जख्मी कर दिया था। और अब मैं कल से भाग रही हूँ और आरिफ मुझे ढूंढ रहा है। मैंने 2 घंटे पहले इसे देखा था, इसलिए समझ नहीं आई और आपके घर आ गई। मैं कल से आजाद हुई हूँ, लेकिन माँ नहीं मिली। इतना कहते ही नताशा फूट फूट कर रोने लगी। मैंने सर को झुका लिया, मेरे भी आंसू निकलने लगे। फिर मैंने आंसू साफ किए और नताशा को दिलासा दिया और इसे अंदर लेकर आ गया। मैंने इससे कहा, आओ तुम्हें अपनी बहन से मिलवाता हूँ। वो मेरे साथ अंदर की जानब चल दी। जब मैं अंदर गया तो टाइम सुबह के 4 बज रहे थे। मैंने नताशा से कहा, सॉरी, वो सो रही होगी, तुम ऐसा करो, वो वाले कमरे में जाओ, मैं तुम्हें कपड़े देता हूँ, तुम वो पहन लेना। क्योंकि जो कपड़े नताशा ने पहने हुए थे वो बहुत ही गंदे थे और जगह जगह से फटे हुए थे। वो बोली, जी ठीक है। मैं कपड़े लेने के लिए चला गया। जब मैं वापस आया तो वो अपनी ही जगह पर खड़ी थी। मैंने इसे कपड़े देकर कहा, अब तुम सो जाना, सुबह मिलते हैं। नताशा ने कहा, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, लेकिन आपने अपना नाम नहीं बताया। ओ सॉरी, मैं तुम्हारी और अपनी बातों में मगन हो गया था, इसलिए अपना नाम बताना भूल गया। वैसे मेरा नाम नमीर है, घर वाले प्यार से नोमी कहते हैं। क्या कहते हैं आप? इसने मुझसे सवाल कर दिया। मैंने कहा, मैं बिजनेसमैन हूँ। इस घर में हम 5 लोग रहते हैं, अम्मी, अबू और मेरी बहन रमीन, और असद भाई रहता है। मैं बड़ा हूँ, मेरा भाई असद डॉक्टर बन रहा है और बहन छोटी है, वो वकील बन रही है। और मेरे पापा बिजनेस के सिलसिले में अमेरिका गए हुए हैं, 1 हफ्ता हो गया है और आने में अभी 1 महीना पड़ा है। और मामा हाउसवाइफ हैं। सुबह सबसे मिलवाऊंगा, अब मैं चलता हूँ। ठीक है, आप जाइए और एक बार फिर से शुक्रिया। आप अमीर होने के बावजूद भले इंसान हैं और गरूर जरा भी नहीं है। वैसे आपका नाम बहुत अच्छा है। ये कहते हुए वो मुस्कुराई थी। मैंने कहा, ऐसी बात नहीं है, गरूर मुझ में भी है। और फिर हम दोनों हंस दिए।
میں نے کہا آج پہلی بار کسی سے اتنی زیادہ باتیں ہوئی ہیں، چلو اب میں چلتا ہوں، نہیں تو ہم صبح تک باتیں ہی کرتے رہیں گے۔ میں نے نتاشا کے کمرے کا دروازہ بند کیا اور کمرے میں چلا گیا۔ آج کتنے دنوں بعد سکون کی سانس لی تھی۔ ویسے اگر سچ بولوں تو مجھے وہ لڑکی بہت ہی پسند آئی تھی، بہت ہی سادہ سوچ کی مالک تھی۔ سادگی اس کے چہرے پہ حسن کو نکھار رہی تھی۔ میں نے جب سے اس کی کہانی سنی تھی بس اس کے بارے میں سوچوں میں ڈوبا ہوا تھا۔ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا تھا یہ میں خود بھی نہیں جانتا تھا۔ اور پھر خود سے باتیں کرتے کرتے صبح کے 5:30 بج گئے۔ پھر نہ جانے کون سا پہر تھا کہ میری آنکھ لگ گئی اور میں گہری نیند سو گیا۔ میں صبح رمین کے دروازہ کھٹکھٹانے کی آواز سن کر اٹھا اور جب ٹائم دیکھا تو دن کے 11 بج رہے تھے۔ وہ شیٹ میں زیر لب بڑبڑایا اور پھر جلدی سے دروازہ کھولا اور رمین نے کہا، بھائی وہ لڑکی کون ہے؟ اس نے میرے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور میرے سامنے والے کمرے میں ہے۔ میں نے کہا تم چلو ناشتے کی ٹیبل پر سب کچھ بتاتا ہوں۔ پھر رمین چلی گئی اور میں بھی فریش ہو کر پرفیوم لگا کر باہر آیا تو سب باہر میرا انتظار کر رہے تھے۔ میں نے کھڑے کھڑے ہی نتاشا کو سب سے ملوایا اور میں بیٹھنے ہی والا تھا کہ نتاشا کو پتہ نہیں کیا ہوا، وہ منہ بنا رہی تھی۔ میں نے پوچھا نتاشا کیا ہوا؟ نتاشا نے کہا آپ نے پرفیوم بہت لگایا ہے، مجھے سر بھاری سا لگ رہا ہے۔ میں نے کہا تمہیں پرفیوم سے الرجی ہے کیا؟ وہ بولی نہیں، کافی عرصے سے قید میں تھی تو اس لیے اب برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ میں نے کہا سوری، اور پھر میں نے شرٹ چینج کی اور ساری سٹوری اپنے گھر والوں کو بتا دی کہ نتاشا کے ساتھ کیا ہوا ہے، اور یہ بھی کہا کہ یہ 8 سال سے قید تھی۔ سب سن کر دکھی ہو گئے۔ امی نے کہا دیکھو ہاتھ بازو کتنے زخمی ہیں اور اس کے حلقے کتنے گہرے ہیں۔ امی نے نتاشا کو اپنے ساتھ اس گھر میں رکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ امی نے کہا پہلے میری ایک بیٹی تھی اور 2 بیٹے تھے، اب 2 بیٹیاں ہیں اور 2 بیٹے ہیں۔ ایسے ہی ہنستے مسکراتے 2 دن گزر گئے اور نتاشا ہمارے ساتھ 2 دن میں ہی گل مل گئی اور پھر گھر کے کام میں امی کا ہاتھ بھی بٹاتی تھی۔ امی نے کہا تم پڑھ لو، کیونکہ تم پڑھنا چاہتی تھی، لیکن نتاشا نے منع کر دیا اور کہا اگر عارف نے یا ابو نے دیکھ لیا تو مجھے پتا ہے کہ وہ مجھے ایسی موت دیں گے کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہ ہوگا، اس لیے میں گھر سے باہر نہیں جانا چاہتی ہوں۔ امی نے کہا اب تم ہماری بیٹی ہو، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، لیکن نتاشا نہیں مانی۔ ان 2-3 دنوں میں کچھ بھی واقعہ نہیں ہوا تھا، لیکن مجھے اپنے پاس کسی کے ہونے کا احساس ضرور ہوتا تھا۔ آج رمین کی سالگرہ تھی اور ہم تیاری کر رہے تھے، بہت مزہ آ رہا تھا۔ پھر جب 12 بجے تو ہم نے رمین کے کمرے میں جا کر سوئی ہوئی کو اٹھایا اور اسے وش کیا۔ رمین بہت زیادہ خوش ہوئی اور جب وہ کیک کاٹنے لگی تو مطلب ابھی اس نے کیک کاٹا ہی تھا کہ کیک میں سے خون نکلنے لگا۔ خون اتنا زیادہ تھا کہ جیسے کسی نے 2 بڑے ٹب گرا دیے ہوں۔ ہم تو خوف کے مارے کچھ کہہ ہی نہ سکے۔ جب دوسری طرف دیکھا تو گلاس میں کیڑے بچھو تھے۔ ہم جو اتنے خوش تھے 1 منٹ میں مرجھا سے گئے کہ ایک دم کیا ہو گیا ہے۔ جب میری نظر نتاشا پر پڑی تو وہ خود میں مسکرا رہی تھی۔ یہ دیکھ کر میں غصے میں آ گیا کیونکہ میں نے نتاشا کو اپنی آنکھوں سے مسکراتے ہوئے دیکھا تھا۔ اتنے میں نتاشا رمین کی طرف بڑھی اور میں حیرانگی کے عالم میں رمین کو دلاسا دے رہا تھا اور رمین کہہ رہی تھی بھائی یہ سب میرے ساتھ ہی کیوں ہو رہا ہے، میرا کیا قصور ہے؟ اسد نے کہا صبح میں ضرور کچھ کروں گا، کسی بابا کو لے کر آؤں گا۔ یہ سن کر نتاشا ڈر گئی اور بولی ایسی تو کوئی بات نہیں ہے کہ بابا کو بلایا جائے، کیک خراب ہو گیا ہے اس لیے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ تو معزز ناظرین اس کہانی کا بقیہ حصہ دیکھنے کے لیے پارٹ 2 کا وزٹ کریں۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا بائز کو دیں اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پارٹ 2 کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔